अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी होस्ट आसिया और प्रोग्राम आपके लिए लेकर हाजिर हुई हूँ तिब और सेहत। नाज़रीन, ये प्रोग्राम जो है एवरी ट्यूसडे को आप एग्जैक्टली इस टाइमिंग में देखते हैं 10 till 11 और प्रोग्राम जो है इसमें आपको रेमेडी दी जाएगी। कोई भी आपके साथ कोई प्रॉब्लम है, कोई भी बीमारी आपको है तो उसके लिए आपको क्या एहतियात कर सकते हैं, कैसे उसका इलाज हो सकता है, जड़ी बूटी के ज़रिए उसका इलाज यहाँ पे जो है हकीम साहब बताते हैं और उनका तारुफ मैं आपको करवाती चलूँगी। पहले आपको बताती चलूँ एडवर्टाइजमेंट के लिए प्रोग्राम है और स्क्रीन पे नंबर आपकी मौजूद होता है, आप कॉल करते हैं और किसी भी किस्म का कोई प्रॉब्लम हो आप डिस्कस कर सकते हैं। कोई भी किसी भी किस्म की आपकी कोई बीमारी हो, कोई बेशक कोई क्रॉनिक डिजीज़ हो, उसके लिए भी आपको यहाँ पे रेमेडी बताई जाएगी। अगर कोई बहुत ज़्यादा ऐसा है कि जो इलाज डॉक्टर बता चुका है आपने, वो उसके बारे में तो ऑब्वियसली डॉक्टर बेहतर जानता है कि उसने आपको क्या बताया है, लेकिन अगर कोई आपके साथ ऐसी प्रॉब्लम है जिस तरह के काफ़ी ज़्यादा इस वक्त जो जोड़ों का दर्द है, शुगर है और इसके अलावा ये कान है, इस तरह की चीज़ें, ये जो बीमारियां हैं काफ़ी ख़तरनाक बीमारियां हैं, इनका इलाज जो है, इनकी जो रेमेडी है वो बताएंगे हकीम साहब। हकीम साहब का तारुफ ये है माशाल्लाह से कि पाकिस्तान, अमेरिका और कनाडा में इनका काफ़ी ज़्यादा शोहरत है माशाल्लाह। उधर इनका टूर लगते रहते हैं और सब माशाल्लाह से इनको जानते हैं। और इनके जो वालिद ग्रामी थे माशाल्लाह हकीम सैयद असगर अली, वो पाकिस्तान में रावलपिंडी और इस्लामाबाद के काफ़ी मारूफ मालिज रहे हैं। अब जो है हकीम शफ़क़त अली शाह साहब जो हमारे इस प्रोग्राम के गेस्ट हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं, आप उनको इस प्लेटफॉर्म पे देखते हैं और वो अब उनके जो हकीम असगर साहब के जो ये फ़र्जंद हैं और माशाल्लाह से इनका भी पाकिस्तान, अमेरिका और कनाडा में जैसा कि मैंने बताया कि बड़ा नाम है और डिफरेंट किस्म की काफ़ी बीमारियां हैं जिन पे इनको बड़ा मुकम्मल अबूर हासिल है। और इसके अलावा ये कि इसमें जो बीमारियां जिनके बारे में ये इलाज बताते हैं, बेऔलादी है, स्किन डिजीज़ हैं और इसके अलावा ये कि बच्चों का चलना फिरना और बोलना जो काफ़ी देर से बोलते हैं, काफ़ी देर से चलते हैं, उनके बारे में भी हकीम साहब आपको बताएंगे। उसके अलावा शुगर है, ब्लड प्रेशर है और इसके अलावा ये है कि जोड़ों का दर्द है और पुलबहरी है। उसके अलावा जो पुलबहरी जो सफ़ेद दाग नज़र आते हैं वो है, हेपेटाइटिस है और इसके अलावा पथरी जो हो जाती है और इसके अलावा जिसको स्टोन आप बोलते हैं कि स्टोन हो गया है। और इसके अलावा ये है कि प्रोस्टेट ग्लैंड्स जो हैं उनका बग़ैर ऑपरेशन मुकम्मल इलाज जो है वो बता सकते हैं। अगर कोई आपकी ऐसी, जैसा मैंने पहले भी बताया कि खतरनाक बीमारी है, तो आपने मुकम्मल अपने जीपी के साथ मुकम्मल राब्ते में रहना है। लेकिन इस प्रोग्राम में जो आपको बताया जाएगा वो जड़ी बूटियों के ज़रिए इलाज यानी रेमेडी आपको बताई जाएगी और आप कॉल कर सकते हैं, आपके पास नंबर मौजूद है। और उसके अलावा ये कि हम आपको बताएंगे, हम आपको रेमेडी देंगे, आप अमल करें या ना करें ये आप पे मुनहसर है, लेकिन हम आपको जरूर बताएंगे। ये डीएम का प्लेटफॉर्म जो है आपको ये सहूलत मैसर करता है कि आप मशवरा कर सकते हैं और ये है कि ओबियसली अमल करना और जो है उसमें आपको जो बात बताई जाएगी उसमें बेहतरी आना ओबियसली अल्लाह ताला के काम है। तो हम ये है कि हम हकीम साहब को पहले प्रोग्राम में वेलकम करते हैं, उसके बाद मज़ीद हम प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। आपकी कॉल्स आती हैं और आप कॉल कर सकते हैं, नंबर आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। और पहले हम वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम हकीम साहब, कैसे हैं आप? औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। जैसे मोहतरमा आपने हमारे ख़ानदानी पस मंज़र के बारे में बताया है, देखें कि हमारा तल्लुक़ एक ऐसे मस्जिद सदात तिब्बी घराने से है जो 7 पुश्तों से बनी नौ इंसान की खिदमत कर रहे हैं। हमारी कोशिश होती है कि हम अपने बुज़ुर्गों के जो तजर्बात हैं वो बनी नौ इंसान की बेहतरी के लिए अपने नाज़रीन को बता सकें ताकि बनी नौ इंसान का फ़ायदा हो। बिल्कुल सही। देखें कि आपने जैसे बताया है कि जड़ी बूटियाँ अल्लाह ताला ने जो इंसानियत की बेहतरी, सेहत और तंदुरुस्ती के लिए खुद रो पैदा की हैं, अल्लाह ताला ने इसीलिए पैदा की हैं कि इंसान इससे फ़ायदा हासिल करे। बिल्कुल सही। अब इंसान का काम है, अल्लाह ताला ने कुरान में भी वाज़ेह तौर पर फरमाया है कि ये जड़ी बूटियाँ, ये समुंदरों की गहराई में ये मोती, ये मरजान, ये जितनी भी चीज़ें अल्लाह ताला ने हमें अता की हैं इंसान की बेहतरी के लिए ही पैदा की हैं। और इंसान को चाहिए अपनी ज़रूरत के मुताबिक इन चीज़ों से फ़ायदा भी हासिल करे। अब हमारी कोशिश होती है कि हम कुछ करें नहीं,
اور ہمیں کوئی ریڈی میڈ چیزیں مل جائیں، اور ایسا ممکن نہیں ہوتا. انسان کو تھوڑی اپنے آپ پر توجہ دینی چاہیے. اور اسی طرح جو ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں جو طریقہ علاج جڑی بوٹیوں کو، جس کو ہم طب نبوی کہتے ہیں، جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو مختلف امراض لے کے لوگ آتے تھے اور ان کا حل جو بتاتے تھے، مختلف جڑی بوٹیاں اور ساتھ میں قرآنی آیات بھی. تو اگر ہم سب سنت نبوی پر عمل کرتے ہوئے ان چیزوں پر اعتماد کے ساتھ استعمال کریں تو یقینی طور پر ہماری صحت کے لیے بہت ہی فائدہ مند ہیں. ہماری بھی کوشش ہوتی ہے کہ ہم آپ کو غذائی طریقہ علاج، طبی طریقہ علاج جس کو ہم جڑی بوٹی طریقہ علاج یا آیورویدک طریقہ علاج یا یونانی طریقہ علاج. صحیح. ایک کالر بھی ہمارے ساتھ ہے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی حکیم صاحب سے بات ہو سکتی ہے؟ جی جی بالکل ہو سکتی ہے. آپ بتائیے کیا پوچھنا چاہ رہے ہیں؟ میں نے پوچھنا ہے کہ اپنے ایک دوست کے بارے میں، وہ ڈائبیٹک ہیں. اچھا. اینڈ ڈیپینڈ آن انسولین. اچھا، ان کے کڈنی سے پروٹین بہت نکل رہی ہے. اچھا. تو اس کے بارے میں. اور یہ کب سے ہے ان کو ڈائبٹیز؟ کب سے ہے؟ تقریباً 20 سال ہو گئے. 20 ایئرس. اچھا، 20 سال سے ان کو جو ہے وہ شوگر ہے. اور دیکھیں اب ایسی سچویشن پر جیسے انہوں نے کہا کہ شوگر بھی ان کو جو ہے انسولین ڈیپینڈنٹ ہے. جی بالکل. اور شوگر کی پیچیدگیوں کی وجہ سے ہی کڈنی پرفیکٹ ہوتا ہے. جب کڈنی پرفیکٹ ہوا تو ان کے جو دوست ہیں ان کو پروٹین جو ہے وہ آنا شروع ہوئی. اب اس کے لیے سب سے ضروری ہے کہ یورین جو ہے ان کا انالیسس رپورٹ جو ہے وہ ہونی چاہیے تاکہ معلوم ہو سکے کہ اس کی سچویشن کیا ہے، اسپیسیفک گریوٹی کیا ہے، اور اس میں پروٹین کتنے پلس جو ہے ڈسچارج ہو رہی ہے، اور آر بی سی بھی ہیں، پس سیلز بھی ہیں، کیا کیا اس میں اور بھی مسائل ہیں. تاکہ سب چیز کو مد نظر رکھ کر سب سے پہلے تو ڈائٹ پلان تجویز کیا جائے کہ کون سا ایسا ڈائٹ پلان ہو جو اس سچویشن میں شوگر کو بھی مد نظر رکھے اور یہ پروٹین کا مسائل ہے اس کو بھی مد نظر رکھ کر، یعنی پوری ان کی ڈیٹیل ان کا چاہیے، جو ان کا صحیح ڈیٹیل. کوئی بھی پیچیدہ علاج کے لیے کوئی ایسا کوئی ٹوٹکا نہیں چلتا. صحیح. ایک اور کالر بھی ہمارے ساتھ ہے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ہلو. السلام علیکم. میں لندن سے بول رہا ہوں. جی جی بولیے. ہاں، مجھے پوچھنا تھا حکیم صاحب سے کہ میرے دونوں گھٹنوں میں درد ہوتا ہے قریب 2-3 سال سے. اچھا. اسپیشلی جب میں سٹنگ پوزیشن میں ہوتا ہوں، چلنا پھرنا تو کوئی پرابلم نہیں ہے. اچھا. مگر ایک جگہ جب بیٹھ جاتا ہوں تو گھٹنوں میں درد ہوتا ہے. اچھا. تو میری ایج ہے 59 ایئرس اولڈ ہوں میں. 59. بیماری نہیں اللہ کے فضل سے. تو آپ نے ڈاکٹر سے رابطہ کیا تھا؟ جی ہاں بتایا، انہوں نے ایکس رے وغیرہ بھی نکالا تو بولے کچھ ہے نہیں، کوئی ڈیفیکٹ نہیں ہے، آپ تھوڑا ایکسرسائز کریں آپ بس. اچھا اچھا. ایکس رے ہوا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ صرف آپ ایکسرسائز کریں. کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں اب سچویشن جو ہے ان کو درد جو ہے، اب سب سے پہلے یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ ان کی لائف سٹائل کیا ہے. کھڑے ہونے کا کام زیادہ ہے، ان کی ڈائٹ کیا ہے، کتنی یہ وہ اپنا کیا نام ہے گوشت وغیرہ تو زیادہ نہیں استعمال کرتے، یورک ایسڈ کی سچویشن کیا ہے. ساری چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ایک ماہر معالج جو ہے وہ بہتر بتا سکتا ہے کہ اس سچویشن میں کیا کیا چیزیں ان کے لیے بہتر ہیں. اللہ تعالیٰ نے طب میں ان جڑی بوٹیوں میں بے شمار ایسی چیزیں پیدا کی ہیں جس کے استعمال سے یہ اس میں بہتری آ سکتی ہے. خاص طور پر ایسی سچویشن کے لیے جڑی بوٹیوں کا تیل تجویز کیا جاتا ہے، بنا کے دیا جاتا ہے، اس کو مالش کرنی ہوتی ہے. مالش کرنے کا طریقہ ہوتا ہے، کیسے مالش کرنی ہے، کون کون سے پریشر پوائنٹس ہیں، اس سے اس کی درد کی شدت میں بہتری آئے گی. اور بہت سی اگر یہ پرانا ہے تو اس کے لیے کھانے کے لیے بہت سی ایسی جڑی بوٹیاں تجویز کی جاتی ہیں جو ایسی سچویشن میں بہت ہی فائدہ مند ہے. صحیح. ایک اور کالر بھی ہمارے ساتھ ہے. پہلے کال لے لیں. السلام علیکم. ہلو. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میرا نام شیش ہے، ورحمتہ سے بول رہا ہوں. ٹھیک ہے.
पिछले 2 महीने से मेरी शुगर कभी 30 हो जाती थी, कभी 32 हो जाती थी। अच्छा, अभी कल चेक की है तो एक दफा 5.6 आई है, एक दफा 12.3 आई है, अच्छा, अभी फिर 5.5 आई है। अच्छा। नहीं तो आप इसके साथ डॉक्टर के साथ राब्ते में हैं? हाँ, डॉक्टर के साथ हूँ। तो क्या अब आप क्या पूछना चाह रहे हैं? मैं यही पूछना चाहता हूँ ऐसे ऊंचे नीचे कैसे जा सकती है एकदम से? ऑब्वियसली डिपेंड करता है आप क्या खाते हैं, क्या करते देखें हैं। आप सिचुएशन हाँ, ये शुगर है बिल्कुल नहीं खाता। कि शुगर, देखें शुगर के लिए सबसे पहले तो हमें डाइट प्लान लेना होगा बिल्कुल सही। जो इनके मिजाज के मुताबिक हो। ब्लड प्रेशर क्या है, कोलेस्ट्रॉल लेवल क्या है, शुगर की एवरेज क्या है, ठीक है, सब चीज़ों को। रात का खाना कम से कम 3 घंटे पहले सोने से पहले खाएं और उसके बाद वॉक ज़रूर करें। अल्लाह ताला ने बेशुमार ऐसी जड़ी बूटियाँ पैदा की हैं, अगर ये मुस्तकिल मिजाजी बिमा परहेज़ उसको इस्तेमाल करती हैं तो ये इनके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद। अरक गुड़मार जो मरकब है वो ऐसी सिचुएशन के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। 2 चम्मच अरक जो है गुड़मार वो लेना है, उसमें 1 चम्मच आपने आंवले का जूस, 1 चम्मच जामुन का जूस, 1 चम्मच एलोवेरा का जूस मिलाकर और वो जो है इन्होंने सुबह और शाम लें। सही। इसके अलावा परहेज़ और ग़िज़ा पे मुकम्मल जो है पाबंदी के साथ करें और रोटी जो इस्तेमाल करें। ऐसे मरीज़ों के लिए जो शुगर के मरीज़ हैं, एक ख़ास किस्म का आटा जो मुख्तलिफ़ ग्रेन से तरतीब दिया गया है, वो जो है आटा जो है एक हिस्सा वो 3 हिस्से ब्राउन गंदम के आटे में मिलाकर बग़ैर नमक के उसी वक्त गूंद के रोटी बना के वो मरीज़ को दी जाए तो वो इसके बहुत अच्छे असरात होते हैं। इसके अलावा सुबह के नाश्ते में जो है तलबीना जो है, जो कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पसंदीदा ग़िज़ा है, और उसको गोट मिल्क में पकाकर वो इस्तेमाल करें, वो इनके लिए फ़ायदेमंद। सही है। अच्छा, हमारे साथ ऐसा भी होता है ना कि हम सबके कई दफ़ा ऐसा होता है कि हमें एकदम से पता चलता है कि शुगर हो गई है हमें, और उससे पहले भी शुगर होती है, लेकिन वो जब डॉक्टर थोड़ा सा बता देता है कि हाँ जी हो गई, उसके बाद आप जब अपनी लेना शुरू करते हैं फास्टिंग रैंडम, तो उस वक्त आपको पता चलता है वो हो, ये तो इस वक्त तो बहुत ज़्यादा हो गया, इस वक्त बहुत कम हो गया। तो ये इनके साथ भी लगता है यही है कि आप इन्होंने पहले चेक नहीं किया, आप जब चेक किया तो एकदम से फीलिंग होना शुरू हो गई है कि ऊपर ज़्यादा हो रही है या एकदम से नीचे हो रही है। हाँ, अब दूसरा ये है जो इनको वो अरक और वो जो जूसेस वगैरह बताए हैं, एक्सट्रैक्ट जो होती हैं ऑर्गेनिक, जो उसको इस्तेमाल करना है, और उसके ऊपर इन्होंने अव्वल और आखिर दुरूद शरीफ पढ़ के और सूरत बनी इसराइल की पारा 15 में है और सूरत नंबर 70 है और आयत नंबर 80 वकुल रब्बे अदखिलनी से लेकर सुल्तानुन नसीरा तक 7 दफ़ा ये पढ़ना है, अव्वल और आखिर दुरूद शरीफ, उसके ऊपर दम करके वो पानी पिएँ, इंशाअल्लाह ताला शाफी मुतलिक बेहतरी फरमाने। सही सही सही, बहुत शुक्रिया। और हमारे और भी कॉलर अगर सुन रहे हैं ऑब्वियसली जो कॉल करना चाहे वो कर सकते हैं। अच्छा हकीम साहब, मुझे ये बताइए कि ये जो हो जाता है, ये जो आप बताते हैं कि ये जो वाइट निशान पड़ जाते हैं जिस्म पे, काफ़ी ऐसा है कि ये, और जब एक दफ़ा हो जाते हैं तो फिर ये ख़त्म नहीं होते। देखो कि अगर कुरान में वाज़ेह तौर पर अल्लाह ताला ने फरमाया है कि हर बीमारी के लिए अल्लाह ताला ने उसका हल भी इस कुरान में पैदा किया है। बिल्कुल सही। और अल्लाह ताला ने यही जड़ी बूटियाँ जो हमारे लिए पैदा की हैं, इसमें बहुत से हमारी बीमारियों के लिए शफा है। अब हमें चाहिए कि हम उस पर ज़्यादा से ज़्यादा तवज्जो दें, ज़्यादा से ज़्यादा रिसर्च करें, और जो हमें अल्लाह ताला ने ये बताया है कि हर बीमारी का इलाज है उसको तलाश करें, उसको हासिल करें। जहाँ तक फुलबेरी बर्स का ताल्लुक है, ये काफ़ी पेचीदा इलाज होता है। ये जिस्म के किसी भी हिस्से में ये सफ़ेद दाग हर उम्र के बच्चे हो, बच्ची हो, मर्द हो सकते हैं। सही। और वो हिस्सा दूध की तरह सफ़ेद निशान बन जाते हैं, और इसका ज़ाहरी तौर पर कोई
नुकसान नज़र नहीं आता, लेकिन सेंसिटिव हो जाती है ठीक है। स्किन। जल्द जब पुरानी हो जाती है, सेंसिटिव होती है, धूप में जाएं तो फिर वो जो है ऐसा महसूस होता है कि जलना जैसे जल्द का। अब इसके लिए जो हमारे बुज़ुर्ग जो ख़ानदानी मुजरबात इस्तेमाल कराते थे, उससे ये होता था कि पहली स्टेज में जो मर्ज़ की शिद्दत है, जो मर्ज़ बढ़ है, उसको रोका जाए। सही। अब ये कितनी पुरानी है, कितने हिस्सा उसने मुतासर किया है, उसके मुताबिक वो उतना टाइम लेते हैं, 2 महीने 3 महीने, और उसको वो उस जगह पे रोक देते। सेकंड स्टेज में ये हल्का हल्का सुर्खी माइल होना शुरू हो जाता है। उससे ये अंदाज़ा होता है कि उस हिस्से में अब कुछ हरकत शुरू हो चुकी है, अब अल्लाह करेगा कि इसमें बेहतरी आने की। यानी वो स्किन डेड हो जाती है जब ऐसे होती है? वो सेल जो है ना, उस हिस्से में जो हमारे सेल जो कलर पैदा करने वाले होते हैं, उस हिस्से में वो डेड हो जाते हैं। उसको दोबारा रीजनरेट करना होता है और वो मुश्किल काम होता है, टाइम लगता है। अगर मरीज़ मुस्तकिल मिजाजी बिमा परहेज़ अगर इलाज करे तो शाफी मुतलिक बेहतरी फरमाने वाला है। तीसरी स्टेज में जाके स्किन के साथ मैच करता है। ये हर सिचुएशन की जो टाइम तो लगता है, लेकिन अगर वो मुस्तकिल मिजाजी से करे तो अल्लाह ताला मेहरबानी फरमाने वाला। तिब में बहुत सी ऐसी जड़ी बूटियाँ हैं जो सिचुएशन समझकर देखें। अब बच्चा है, बच्चे को उम्र के मुताबिक ही दुआ दी जाती है कि कौन सी दुआ कितनी मिकदार में उसके लिए फ़ायदेमंद है, और क्या इस सिचुएशन पर लगाने के लिए भी दवाई जो दी जाए या खाली खाने की। मेन फंक्शन जो होता है अंदर से मर्ज को ठीक करना। सही। एक कॉलर भी हमारे साथ है जी। अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। आपको मेरी आवाज आ रही है? आप प्लीज टीवी से मत सुनिए। बस नाज़रीन, प्रॉब्लम ये है कि अगर आप देखें इतनी मुश्किल से आपकी कॉल मिलती है और हमें सिर्फ इसलिए काटनी पड़ जाती है क्योंकि आप टीवी से सुन रहे होते हैं और हमें आपका आवाज़ नहीं आती है। आप काइंडली जब भी आप फ़ोन करें अपना टीवी का वॉल्यूम लो कीजिए, फिर बात कीजिए, टेलीफोन पे सुनिए, या फिर आप बता दीजिए, हम आपको बाद में बताएंगे। एक छोटी सी ब्रेक का भी टाइम है, कहीं मत जाइएगा, अभी बस छोटी सी ब्रेक के बाद वापस आते हैं। एक मिनट के लिए आके ठीक ही कर दें यार मेरा ये कैमरा। आपने मुझे कहा है कि ठीक नहीं है, वैसे बहुत बुरे हैं अब आप फिर क्यों कह रहे थे? आपको ज्यादा उधर से बैठ के आइडिया हो रहा था ना। तो मैं कह रही हूं आपको, मैंने कब कहा है जबरदस्त? आप खुद कह रहे हैं जबरदस्त। हद हो गई है। मैं तो बात ही कोई नहीं की, आपने खुद कहा ठीक नहीं है, मैंने कहा अच्छा आप ठीक कर दो आके। या तो मैंने ये कहा होता ना बिल्कुल ठीक लग रहा है। असल में ना मैं ऊपर आई हूँ, ऊपर आते ही प्रोग्राम शुरू हो गया। मैंने कहा पहले प्रोग्राम शुरू हो जाए, मैंने अपने आप को देखा ही नहीं है। अस्सलाम वालेकुम जनाब। अस्सलाम वालेकुम। किधर किधर आज लेट हो गए? बस वो गाड़ी धोखा दे जाती है। अच्छा, वो तो तंग आया हुआ था बड़ा, कहता उठा ही नहीं रहा, उठा नहीं रहा, ना उठा नहीं रहा। कौन? अदनान? वो ऐसे ही है, तो मैंने कहा यार अगर नहीं उठा रहा इसका मतलब नज़दीक होगा, किधर नहीं उठा रहा। टेबल आपका भी बहुत आगे किया होगा। अल्लाह अकबर। अब वो जल्दी जल्दी में था तो उसने फिर कि मैं भागूं जल्दी जल्दी।
थैंक यू। इसको कहा ये कागज़ ना आए तो कहते हैं, मैंने कहा वो वाली टेबल रख दो, कहता है जी कोई नहीं आते, मैं कट कर देता हूँ। हाँ ठीक है, तो उसने आपको एक साइड पे बिठा दिया। अभी शुरू करेंगे तो रिश्तों की सर्विसेज भी ये खिदमत खल के तौर पे करती हैं, वो भी कह देना साथ में। और जो लोग मतलब डायरेक्ट फ़ोन नहीं करना चाहते ऑनलाइन, सॉरी, मुझे आवाज़ नहीं आ रही। जो लोग डायरेक्ट फ़ोन नहीं करना चाहते 10-15 मिनट ओह या वेलकम बैक नाज़रीन, आप प्रोग्राम देख रहे हैं तिब और सेहत और हम आपके साथ हाजिर हैं। अच्छा नाज़रीन, एक बात बताती चलूँ कि अगर आप में से कोई ऐसा हो, कोई कई दफ़ा अल्लाह ताला सबको खैर खैरियत से रखे, महफूज रखे हर बला से, हर बीमारी से, लेकिन कभी ऐसा भी होता है कि किसी के साथ कोई ऐसी प्रॉब्लम होती है, कोई ऐसी बीमारी होती है जो लाइव स्क्रीन पे कोई आदमी या कोई लेडी डिस्कस नहीं कर सकते, तो उसके लिए ये कि हकीम साहब जो है प्रोग्राम के बाद 20 to 25 मिनट के लिए इधर ही होते हैं स्टूडियो में ही, तो आप उनको कॉल कर सकते हैं, आप उनसे मशवरा कर सकते हैं, क्योंकि ऑब्वियसली कई दफ़ा ऐसा होता है कि कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो लाइव डिस्कस नहीं की जा सकती, तो ये सहूलत मैसर है, आप कॉल कर सकते हैं प्रोग्राम के बाद, नंबर आपकी स्क्रीन पे मौजूद होता है। और इसके अलावा ये है कि एक और चीज़ भी है कि हकीम साहब जैसा कि आपको बताया कि काफ़ी माशाल्लाह इनको बीमारियों पे जो है कि इलाज पे जड़ी बूटी के ज़रिए अबूर हासिल है, रेमेडी आपको देते हैं। इसके अलावा ये है कि माशाल्लाह से हकीम साहब जो हैं वो रिश्तों का काम भी करते हैं, अगर रिश्ते उनके पास काफ़ी अच्छे मौजूद हैं, सैयद, सुन्नी, मलिक, शेख फैमिलीज़, काफ़ी अच्छी फैमिलीज़ मौजूद हैं, क्योंकि ऑब्वियसली इतना पुराना माशाल्लाह इनका 7 पुश्तों से चल रहा है, एक एतबार होता है, एक ट्रस्ट होता है, और रिश्ता एक ऐसी चीज़ है जिसके लिए ट्रस्ट की बड़ी ज़्यादा ज़रूरत होती है। और आप अगर कोई भी इनसे कोई रिश्ते के बारे में डिस्कस करना चाहें तो वो भी आप कर सकते हैं। और ऑब्वियसली कोई भी आपके साथ कोई अगर बीमारी लाहक है तो उसका इलाज भी हम आपको यहाँ पे बताएंगे, उसकी रेमेडी हम आपको देंगे। आप कॉल कर सकते हैं, स्क्रीन पे आपकी नंबर मौजूद होता है, और आपकी कॉल आती है तो बड़ा अच्छा लगता है कि हमें जो है जो इधर हमारी नशिस्त है ये किसी के लिए फ़ायदेमंद है। कोई एक भी अगर किसी एक को भी इससे फ़ायदा हो जाए तो हमारे लिए वो ये है कि हमारा सदका जारिया हो जाता है। तो जी हकीम साहब हम बात कर रहे थे सफ़ेद निशान जो फुल बहरी हो जाती है, तो उसका ये है कि उसकी कोई उम्र पे नहीं पाबंदी नहीं है, वो बच्चे को भी हो सकती है, बड़े को भी हो सकती है, अक्सर हमने देखने को भी मिला है हमें जी जी कि बिल्कुल, कभी ये किसी भी उम्र, ख़ास तौर पर मुश्किल ये होती है ऐसी सिचुएशन में बच्चियों के लिए काफ़ी प्रॉब्लम होती है। जो जवान बच्चियाँ होती हैं उनके अगर खुदा ना करे कोई चेहरे वगैरह पर निकल आए, बिल्कुल, हालांकि ये कोई ऐसी बीमारी नहीं किसी को कोई नुकसान दे या छूतदार बीमारी है, किसी और को लग सकती है, लेकिन ये इससे काफ़ी देखने वाले को हाथ पे या पाँव पे और मुंह पे अगर निशान पड़ जाए, स्पेशली फॉर द ख़वातीन खवातीन काफ़ी के मुश्किल लिए पेश आ जाती है। अल्लाह ताला हर एक को खैरियत से रखे। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। जी, आप प्लीज़ अपना टीवी का वॉल्यूम लो कीजिए, फिर हम आपकी बात सुन सकेंगे। आवाज़ आ रही? आपकी आवाज़ आ रही है लेकिन आप टीवी का वॉल्यूम बंद कर दीजिए। टीवी तो कर दिया है वॉल्यूम। अच्छा चलिए बताइए आप क्या पूछना चाह रहे हैं। अच्छा, ये पूछना चाह रहा था कि टांगों में जो दर्द होता है इसके लिए कोई है? टांगों में? हाँ, इतनी एज भी नहीं है। किस हिस्से में, पिंडली वाले हिस्से में या घुटने वाले हिस्से में, कोई पाँव वाले हिस्से में? ये पिंडली में और ये पट जो है इनके दरमियान में होती है, दोनों में। जब रात को जब सोते वक्त होती है बस। अच्छा, आपकी कितनी एज कितनी है आपकी? थोड़ी सी आँख खुल जाए तो उस वक्त ये दर्द शुरू हो जाती है। ओहो, अच्छा, तो आपकी एज कितनी है? तकरीबन 25 होगी। 25? तो कितने अरसे से ये आपको पेन है? ये तकरीबन हो गए 1-2 साल हो गए हैं। अच्छा, 25 साल के हैं और 1-2 साल से। ये तो प्रॉब्लम तो किसी को भी हो सकती है, अब खुराक का भी डिपेंड करता है। क्या कहते हैं? देखें ऐसी खुराक भी अच्छी है, कोई ऐसी बात नहीं है, खुराक भी सही है। नहीं, खुराक अच्छी आप कह सकते हैं ना कि खुराक अच्छी है, लेकिन आपके इस पेन के लिए क्या चीज़ अच्छी है वो तो हकीम साहब बताएंगे।
دیکھیں ہاں یہ پلیز ذرا بتا دیں آپ، دیکھیں مہربانی کوئی بھی ہمیں آج تک ایسا شخص نہیں ملا یا ایسی خواتین ملی جو ہمیں یہ کہتے سنا ہو کہ میری خوراک اچھی نہیں ہے. بالکل صحیح بات ہے. اپنے حساب سے سب لوگ بہتر. اب بہتر خوراک کا معیار کیا ہے؟ ہم کیسی خوراک کو استعمال کرتے ہیں. اگر ہمارا معیار یہ ہے کہ ہم پیسے زیادہ خرچ کر کے وہ ہمارے لیے اچھی ہے تو میرے خیال میں وہ معیاری خوراک نہیں ہے. فون رکھ رہا ہوں تو دوبارہ سے پلیز بتا. جی آپ فون رکھیے، ہم آپ کو بتاتے ہیں. بالکل صحیح. دیکھیں اب ایسی سچویشن کے لیے ان کو جو یہ تکلیف، اب دیکھنا یہ ہے کہ ان کا کام جو ہے وہ کیا ہے. اگر ان کا کھڑے ہونے کا کام ہے تو جن کو زیادہ دیر کھڑے ہونے کا جو کام کرتے ہیں یہ ایسے جو لانگ ڈرائیو کرتے ہیں ان کو یہ مسائل پیدا ہو جاتے ہیں سرکولیشن بہتر نہ ہونے کی وجہ سے. صحیح. اب ہر ایک کی سچویشن دوسرے سے مختلف ہوتی ہے. بالکل صحیح. اور ہم لوگ یہ چاہتے ہیں کوئی ایسا ہمیں کوئی راستہ آسان شارٹ کٹ مل جائے جو ہم فوری طور پر اس کو استعمال کریں اور ٹھیک ہو جائے. صحیح بات. جتنی پرانی بیماری ہوتی ہے، دیکھیں کہ بیماری ڈیولپ ہوتی ہے آہستہ آہستہ ٹائم لیتی ہے. صحیح بات. اور بیماری جانے میں بھی وقت لگتا ہے آہستہ آہستہ. جو علاج آہستہ آہستہ فائدہ مند دوا اثر کرتی ہے وہ مستقل فائدہ کرتی ہے. اگر یہ چیزیں سمجھ لیں، سب سے پہلے تو ڈائٹ میں انہوں نے تبدیلی لانی ہے کہ گوشت کی مقدار کو کم سے کم کر دیں. صحیح. ٹھیک ہے. جب یہ گوشت کی مقدار کو کم اور سبزیوں کی مقدار کو بڑھا دیں. صحیح. ایسی سبزیاں جو الکلائنڈ ہوں، پتے والی سبزیاں ہوں، الکلائنڈ اثر ہو جن میں، وہ بڑھا دیں گے. جو تیزابیت ہے وہ کم ہو جائے گی. دوران خون جو ہے وہ بہتر فلو ہوگا. تو درد کی شدت میں یا جس جگہ درد ہوتا ہے اگر وہاں سویلنگ وغیرہ ہے وہ بھی کم ہو جائے گی. اچھا. اس کے لیے خصوصی طور پر تیل بنا کے جڑی بوٹیوں کا دیا جاتا ہے. اس کی مالش کرنی ہے. مالش کا طریقہ بھی بتایا جاتا ہے. وہ یہ مالش کریں تو اس سے بہت جلد فائدہ ہوگا. اب اس کے لیے انہوں نے یہ کرنا ہے کہ انجیر لے لیں. انجیر جو ہے یہ بہت ہی اللہ تعالیٰ نے اس میں شفا رکھی ہے اور یہ وہ درخت ہے جو کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں قسم ہے انجیر کی، یہ قرآن میں آتا ہے کہ نبی پاک نے فرمایا اگر کوئی پھل جنت سے زمین پر آ سکتا ہے تو وہ انجیر ہے. اس کے اتنے فوائد ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی بہت ہی زیادہ تاکید کی ہے. سنت نبوی ہے، اس کو ضرور استعمال کیا کرو. اس کے بہت زیادہ فائدے ہیں جوڑوں کے درد کے لیے، بواسیر کے لیے، گردہ پتا مثانے میں پتھری کے لیے. یہ بہت ہی فائدہ مند ہے. اس سے اگر ہم استعمال کریں یقینی فائدہ ہوتا ہے. اس کو چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر کے گاٹ ملک میں اس کو پکانا ہے اور اس کو پکا کر اور یہ دودھ جو ہے اس کو جو ہے پینا ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ بہت جلد فائدہ ہوگا. انشاءاللہ. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بول رہے ہیں، کیا پوچھنا چاہ رہے ہیں؟ احمد بول رہا ہوں جرمنی سے. جی احمد. شاہ صاحب سے پوچھنا، جرمنی سے. جی بولیے. شاہ صاحب سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ ایک تو چلو آدمی کی خوراک جو ہوتی ہے وہ تو جو ملے وہ کھا لے، اپنی رکھتا ہے صحیح گھر میں جو اویلیبل وہ چیزیں، لیکن جو ملاوٹ والی چیزیں جیسے پاکستان میں گھی یا ایسی چیزیں جس سے وہ اس کی وہ ایسی چیزیں جو بالکل ڈالنے کے قابل ہی نہیں وہ بھی ڈال کے، یا دالوں میں کرک روڑ وغیرہ ایسی چیزیں، اور وہ پتھری بنا دیتی ہیں، وہ بیماریاں جو بڑھا دیتی ہیں انسان کو اور زیادہ موت کے قریب لے جاتی ہیں. تو ان کا علاج کیسے ہو کہ جبکہ بشک دوائیاں جتنی مرضی اچھی مل جائیں لیکن جب خوراک ہی اوریجنل نہ ہو. ٹھیک ہے. دیکھیں احمد صاحب، یہ آپ لوگوں کی کوشش اگر اس طرف توجہ ہوگی، آپ جو ہے اس پر اپنی آواز جو ہے بلند کریں گے تو یہ بہت ہی بہتر. دیکھیں اب مشکلات کیوں ہو رہی ہیں؟ مشکلات اس لیے ہو رہی ہیں کہ ہم نے اپنی آسانیاں پیدا کر دی ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہمارے گھروں میں
ہماری جو ہم نے دادی نانی وغیرہ کو دیکھا ہے وہ جو ہے مسالے تازے اسی وقت جو ہے سل بٹا پہ پیس کے استعمال کرتی تھی. صحیح بات. ٹھیک ہے. اب یہ آسانیاں کس نے مطلب ہے آپ کو کہا ہے کہ آپ بازار سے لیں؟ صحیح بات. اگر آپ تھوڑا تھوڑا آپ اپنی کوشش کریں. صحیح بات ہے کہ جتنی چیزیں آپ کو بہتر مل سکتی ہیں وہ تو آپ استعمال کر سکتے ہیں. بالکل صحیح بات ہے. آپ نے کوشش تو کرنی ہے اپنی کہ جو چیزیں اب ہر آدمی اتنا آرام طلب ہو گیا ہے کہ وہ کہتا ہے میں کام نہیں کروں. اگر خواتین آپ دیکھیں کہ اگر تازہ مسالہ بنا کر اسی دن وہ ہنڈیا پکائیں گی اس کا ذائقہ بھی اچھا ہوگا, اس کا ذائقہ بالکل ڈفرینٹ ہوگا وہ جو پیسے ہوئے مسالے ملتے ہیں. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ. ہم نے اپنی آسانی کے لیے سب پیدا کیا ہے اور پھر پرابلم کی بات یہ ہے کہ پھر ہم ہی بولتے ہیں. اور ایک کالر بھی ہمارے ساتھ ہے. جی السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی کون بول رہے ہو, کیا پوچھنا چاہ رہے ہیں؟ عثمان بول رہا ہوں. میری آنکھیں بہت سرخ رہتی ہیں, یہ پوچھنا چاہتا ہوں. جی آنکھیں سرخ رہتی ہیں. آنکھیں سرخ رہتی ہیں. اچھا اچھا اچھا. دیکھیں آنکھوں کا سرخ رہنا, اب دیکھیں اب ان کی نیچر آف ورک کیا ہے, کمپیوٹر کا زیادہ استعمال کرتے ہیں یا کس وجہ سے ایسا ممکن ہے. اب ہر ایک کی سچویشن ڈیفرنٹ ہوتی ہے. اس کے لیے آپ سچویشن کو سمجھ کر ڈالنے کے لیے ارگ گلاب سے آچھا اگر یہ آنکھوں میں ڈالیں تو ان کے لیے بہت ہی بہتر ہے. بچپن میں مجھے بھی ایسی سچویشن گرمی میں اکثر ہوا کرتی تھی, تو ہمارے بزرگوں نے ایک ہمیں واقعہ بتایا کہ میرے پاس ایک ایسا مریض آتا تھا کہ اس کی ہر مطلب ہے گرمیوں میں یا موسم چینج ہونے میں اس کی آنکھیں سرخ ہو جاتی تھی. اچھا. تو میں نے اس کو کہا کہ آپ 7 دن ایک دانہ گلے منڈی سالم وہ نگل لے, چھوٹا سا ہوتا ہے گول رنگ کا, تو وہ 7 دن نکل لیا اور اس کے بعد بزرگوں نے کہا کہ 1 سال تیری آنکھوں کو کچھ مسئلہ نہیں ہوگا اور کوئی اس میں سرخی نہیں آئے گی. میں نے ذاتی طور پر خود اس کو استعمال کیا اور مجھے کبھی بھی اس کے بعد آنکھوں کے یہ مسائل نہیں ہوئے. صحیح. اب بات یہ ہے کہ بزرگوں کے اتنے وسیع تجربے تھے کہ وہ ہر چیز پر بہت ہی عبور رکھتے تھے. اب ہم لوگ جو ہے توجہ نہیں دیتے. بالکل صحیح بات ہے. جو بزرگ بات کہتے ہیں نا, جو ہماری روایات ہیں اور اس پر ہم کہتے ہیں یہ کیسے آج کل سائنس ترقی کر گئی, یہ کیسے ممکن ہے, یہ کیسے ممکن ہے. بزرگوں کی جو باتیں ہیں اس میں بہت ہی باریکیاں ہیں اور ہمارے لیے فائدہ مند. بالکل صحیح بات ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی روایات کو, یہ جڑی بوٹیاں ہمارا جو ہے ٹریڈیشنل جو ہے طریقہ علاج ہے, ہمیں اس سے فائدہ حاصل کرنا چاہیے کیونکہ اللہ تعالیٰ نے جڑی بوٹیوں میں بہت فائدہ رکھا. اب دیکھیں کہ مجھے پچھلے کالر میں پتہ نہیں اس ٹی وی پہ یا کسی ٹی وی پہ میں پروگرام کر رہا تھا, ایک کالر آئی تھی, خواتین تھیں, اور اس نے مجھے کہا کہ نظر کی کمزوری, نظر کی کمزوری کے لیے اب دیکھیں کہ میں نے جو ہے پہلے بھی بتایا تھا کہ سب سے زیادہ نظر تیز ہوتی ہے عقاب کی. صحیح. سوری ٹو انٹرپٹ, ایک کالر ہے ہمارے ساتھ. جی السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی سر میں عبداللہ بات کر رہا ہوں لندن سے. میرا ایک مسئلہ یہ ہے کہ میں نے ابھی ریسنٹلی ایلوپیشیا ڈیولپ کیا ہے بیک آف مائی ہیڈ. اچھا, آپ اپنے ٹی وی کا والیوم لو کر دیجئے پلیز. اچھا جی سوری. تو وہ یہی ہے کہ ایک چھوٹا سا پیچ بن گیا ہے پیچھے سر کے اوپر, اور آئی کین سی دیٹ اٹس گروئنگ بگر. اور ایک دو جگہ پہ اور بھی میں نے فیل کیا کہ وہ I'm just start losing hair. اچھا, تو میں نے اس کے بارے میں پوچھنا تھا کوئی. ٹھیک ہے, اس کے لیے خصوصی طور پر ہم جو طبیب ہیں ایک آئنٹمنٹ بناتے ہیں متسع حصے پہ لگانے کے لیے. اگر آپ چاہتے ہیں تو اس کے لیے ہے کہ نیم کے پتے لے لیں اور اس کا ایکسٹریکٹ بنا لیں. صحیح. اور وہ ایکسٹریکٹ جب گاڑھا قسم کا کالے رنگ کا ایک پانی جب بن جائے گا وہ متسع حصے پر ہر روز لگائیں. انشاءاللہ تعالیٰ وہ یہ مسئلہ آپ کا بہت جلد ٹھیک ہو جائے گا. اور
یعنی نیم کے پتوں کو پانی میں ڈال کے بوائل کرنا ہے اچھی طرح, بوائل کرنا ہے, اور پھر وہ پانی کو جو پتے ہیں اس سے جب اچھی طرح اس کا اثر آ جائے اس کو پتے نکال کر پانی کو خشک کر لینا ہے, اور ایک گاڑھا سا ایک مواد تھوڑا سا بن جائے گا, اس کو وہ ادھر لگانے. صحیح. چلیں, تھینک یو سو مچ حکیم صاحب. اور آپ نے سن لیا ہوگا ایک کالر بھی ہمارے ساتھ ہیں. جی السلام علیکم. ہیلو آئی تھنک کال ڈراپ ہو گئی ہے. جی اب دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے تو ہمیں ہر چیز کے لیے, ہمارے ارد گرد بہت سی چیزیں ایسی ہوتی ہیں لیکن ہم لوگ توجہ نہیں دیتے. صحیح بات ہے. ایک کو کالر بھی آ گئے. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. حکیم صاحب سے بات کرنی. جی آپ کیجئے. حکیم صاحب سن رہے ہیں, کیا پوچھنا چاہیں گی آپ؟ اچھا, میں نے ان سے یہ پوچھنا ہے کہ کوئی ویٹ کم کرنے کے لیے کچھ یہ بتا سکتے ہیں, اسپیشلی پیٹ کم کرنے کے لیے. اچھا, کتنی ایج کتنی ہے آپ کی؟ سیزرین ہوا ہے اور 3 ایئرس کی ہو گئی ہے ڈاٹر, لیکن اس کے باوجود پیٹ نہیں کم ہو رہا. اتنی ڈائٹنگ بھی کرتی ہوں, ایکسرسائز بھی کرتی ہوں, اتنی واک کرتی ہوں, اور ویسے بھی ایکسرسائز کرتی ہوں پیٹ کی بھی. اچھا, ایکچولی سیزرین ہوا ہے. اچھا, اور کتنی ایج کتنی ہے آپ کی؟ ٹھیک ہے. اب ان کا جو ہے ڈیلیوری کے بعد اکثر کامن پرابلم ہے یہ بڑی زیادہ, جو ڈیلیوری کے بعد اکثر خواتین کو جو ہے اپنی اصل شیپ میں آنے میں بہت مشکلات ہوتی ہیں. صحیح بات. اور جو خواتین, جو ہمارا روایتی طریقہ ہے, جو بزرگ خواتین ہماری کرتی تھی, بڑی بوڑھی خواتین جو ہمیں مشورے دیتی تھی, آج کل ان پر آج کل ویسا بالکل نہیں ہوتا. یہ تو میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے, اپنے گھر میں دیکھا ہے. اور بڑی بوڑھیاں جو ہماری بزرگ سیانی خواتین ہوا کرتی تھیں, وہ اس پر بہت توجہ دیتی تھیں اور دیکھ لیتے کہ آہستہ آہستہ وہ اپنی اصل حالت میں آ جاتی تھی. نہ کبھی کمر میں درد, نہ کبھی یہ مسائل ہوتے. اب ہم لوگ چاہتے ہیں کہ کچھ کریں بھی نہ اور سب معاملات ٹھیک ہو جائیں, تو وہ بڑا مشکل. بلکہ حکیم صاحب, میں آپ سے ایک بات شیئر کرتی چلوں. میں نے یہیں پہ ہی کچھ ایسے لوگوں کو دیکھا ہے, اپنے قریبی دوستوں کو, جنہوں نے لائک بیبی پیدا ہوا ہے نارملی, اور اس کے بعد کوئی 2 گھنٹے کے بعد وہ کوک پی رہی تھیں. ہاں, وہ کتنا غلط ہے, اور کس قدر نقصان دہ یہ چیز تھی. میں خود حیران لگی تھی. یہ تو واقعی یہ چیزیں تو آئس کریم کھاتی. دیکھیں نا, کوئی بھی دیکھیں, ہمارا جو کنسیپٹ ہے کہ بچے کی پیدائش بھی ایک بہت بڑا ایک ضرب ہوتی ہے, اور اس کے بعد ہمیں جو ہے اپنے آپ کی, اور یہ کمر پہ ایک طرح کی چوٹ ہوتی ہے جو ہمارے ورٹیکل کالم کو جو ہے اس کو بہتر رکھنے کے لیے ہمیں جو ہمارا روایتی طریقے پہ جو ہم چیزیں, جو پنجیری اور اس قسم کی جو چیزیں ہماری خواتین استعمال کراتی تھی, وہ اس لیے کہ ہمارا ورٹیکل کالم جو ہے, جو ہماری ریڑھ کے مہرے ہیں, ان کو تقویت پہنچے اور کمر میں درد نہ ہو. بالکل صحیح بات. اب ہم اس طرف توجہ تو کوئی دیتے نہیں. ہم کہتے ہیں جی یہ پنجیریاں وغیرہ جو ہیں یہ زیادہ چکناٹ ہے, اس سے موٹاپا ہوگا. بھائی اب تو ایسا ضروری بھی نہیں ہے. اگر آپ وہ چیزیں کھانا چاہتی ہیں, بغیر آپ گھی کے بھی استعمال کر سکتی ہیں. اگر پنجیری کی فارم میں نہیں رہتی, آپ ویسے ہی ان چیزوں کو جو ہے آپ اس کا پاؤڈر بنا کے استعمال کر سکتی ہیں. حل سب چیزوں کا ہے, لیکن وہ قدرتی چیزوں کا ذائقہ تھوڑا تلخ تو ہوگا. بالکل صحیح بات. ٹھیک ہے, لیکن آپ کریں گی تو آپ کو فائدہ ہوگا. صحیح بات. ایک کالر بھی ہمارے ساتھ ہے. جی السلام علیکم. السلام علیکم جی, میرا نام نظر ہے, برمنگھم سے بات کر رہا ہوں. جی. تو حکیم صاحب سے پوچھنا ہے, پہلے تو آپ دونوں کو سلام. وعلیکم السلام, بہت شکریہ. مجھے چیسٹ انفیکشن ہے, تقریباً کچھ 3-4 ماہ سے وہ جا نہیں رہی. میں نے کافی اینٹی بایوٹک دی ہیں. اچھا. تو وہ OPCD بیماری بھی ہے. تو اس کے متعلق میں نے پوچھنا تھا کہ حکیم صاحب مجھے بتائیں کہ اس کے لیے کیا چیز بہتر ہے میرے لیے. صحیح, اوبیسٹی بھی ہے اور چیسٹ انفیکشن بھی. تو تقریباً 30-35 سال سے وہ سگریٹ بھی پی رہا ہوں. تو وہ تو چھوڑے نہیں ہیں, لیکن وہ انفیکشن ختم نہیں ہو رہی. سگریٹ اسموکنگ کرتے ہیں آپ؟ اسموکنگ کرتا ہوں, بلغم جو سی ہے وہ ختم نہیں ہو رہی, گولیاں بھی لیتا ہوں, لیکن اس کے بعد سب سے بڑی تو ساتھ رکھی ہوئی ہے آپ نے بیماری. دیکھیں اب دیکھیں کہ وہ چھوڑے بھی نہیں ہیں. چھوڑے بھی نہیں. دیکھیں اب بیس جو ہے, ہم جو ہے اس بیماری کی جڑ, اس کو تو چھوڑنا نہیں چاہتے. ہم جانتے بھی ہیں. ٹھیک ہے, اور ہم چاہتے ہیں کہ انفیکشن جو ہے ہیل اپ بھی ہو جائے. بالکل صحیح. اب ایسی سچویشن کے لیے
सबसे पहले पक्का पुख्ता इरादा करें कि हमने हर सूरत में इससे जान छुड़ानी है। उसकी एकदम तो नहीं होगी, सही, आहिस्ता आहिस्ता इसका जो है वो डोज इनकी जो सिगरेट की है वो कम करेंगे। बिल्कुल सही बात है। और फिर जो है ऐसी अल्लाह ताला ने अद्वियात भी दी हैं, हम खुसूसी तौर पर इस सिचुएशन के लिए माजून वगैरह बना के देते हैं और वो इसके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। सही। अब ऐसी सिचुएशन के लिए जो बलगम का अखराज जो है रकीक करके पतला करने की अखराज के लिए जो जड़ी बूटियाँ फ़ायदेमंद साबित हो सकती हैं वो इस चीज़ के लिए फ़ायदेमंद है, इस सिचुएशन के लिए फ़ायदेमंद साबित होंगी। और क्योंकि जब बलगम पतला होकर निकलेगा तो इनके सांस में आसानी पैदा होगी और ये अपने आप को बेहतर महसूस करेंगे। सही बात। उसके लिए बेशुमार ऐसी जड़ी बूटियाँ हैं जो अल्लाह ताला ने इस सिचुएशन के लिए फ़ायदेमंद बनाई हैं। उसमें जो है सुबह के नाश्ते में सबसे पहले तो ये करें कि तलबीना, जो कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पसंदीदा ग़िज़ा है, और मौला अली के घराने में जब कोई बीमार होता और बीमारी की वजह से जो कमज़ोरी होती उसको रफ़ा करने के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद कुदरती ग़िज़ा है। सही। और जब ये इस्तेमाल करेंगे एक तो इनको सवाब मिलेगा सुन्नत नबवी पर अमल करने का, ये हम हर एक के लिए फ़ायदेमंद है, बच्चा हो, बड़ा हो, मर्द, ख़वातीन। सेहतमंद के लिए भी फ़ायदेमंद है क्योंकि ये क़ुव्वत मदाफ़त को बढ़ाती है और इसके बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। हमें हर घर में इसको ज़रूर सुबह के नाश्ते में इस्तेमाल करना चाहिए। सही। इसको बकरी के दूध में पकाकर 2 टेबल स्पून, और जब ये थोड़ा गाढ़ा हो जाए इसको उतार कर और इसमें 1 चम्मच छोटी मक्खी का जंगली शहद मिलाकर वो सुबह नाश्ता करें। अब ये तीनों चीज़ें अल्लाह ताला के फ़ज़ल करम से ये बहुत ही फ़ायदेमंद हैं, सुन्नत नबवी है और इसके फ़वाइद बहुत ही बेहतर हैं। अल्लाह ताला ने जो छोटी मक्खी का शहद है इसमें इतनी शफा रखी है कि ये शफाउन नास है, कुरान में इसका ज़िक्र है, इन्फेक्शन को हील अप करने के लिए बहुत ही बेहतर है। तब अगर ये बेहतर क्वालिटी का खालिस छोटी मक्खी का शहद हो। सही सही। और बेशुमार इसके लिए जो बताता चला जाऊं कि इसके लिए गुले ज़ूफ़ा, गुले बनफशा, परसोशियाँ और ये सिपिस्ता, ये बहुत ही फ़ायदेमंद मरकब है। इनको इस्तेमाल करें और सिचुएशन को समझना बहुत ज़रूरी है। सही। क्या इनको डायबिटीज़ तो नहीं है, ब्लड प्रेशर तो नहीं है? अगर डायबिटीज़ है तो फिर हम वो मीठी चीज़ों का इस्तेमाल मना करते हैं, तो इनके लिए डिफरेंट सोर्स हो सकते सही हैं। बात। इसलिए जब भी कोई अपना इलाज जो है वो किसी मालिश के मशवरे से करेंगे तो इनको गाइड करेगा, डाइट प्लान बताएगा, कौन सी चीज़ें इनके लिए, कौन कौन सी जो है सूप इनके फ़ायदेमंद है, कौन कौन सी जड़ी बूटियाँ, कौन सी ग़िज़ा इनके लिए फ़ायदेमंद। सही सही। जब तो इनको इस्तेमाल करेंगे तो यकीनी तौर पर इनको फ़ायदेमंद। लेकिन सब लास्ट कुछ जो आपने कहना कह लें, बिल्कुल टाइम एंड पे है। ठीक है। दूसरा ये है कि हमारी जो मसरूफियात होती हैं, हम जो हर हफ्ते जाते हैं, इंशाअल्लाह ताला इस हफ्ते भी हम लंदन होंगे सैटरडे को 2 बजे से 6 बजे तक, और इसके अलावा मंडे को हम 1 से 3 बजे तक बर्मिंघम में, और ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे हम मैनचेस्टर में। सही। और 10-15 मिनट प्रोग्राम के बाद भी इंशाअल्लाह ताला जो लोग हमारे क्यू में थे उनसे बात नहीं हो सकी, वो बाद में भी टेलीफोन कर सकते हैं। हमारी दुआ है अल्लाह ताला तमाम मरीज़ों को शफाए कामला आजला अता फरमाए और हमें तौफीक अता फरमाए। जो हमारे बुज़ुर्गों ने बनीन इंसान की खिदमत की है उनके नक्शे कदम पर चलते हुए हम इसी तरह बनीन इंसान की खिदमत करते रहें। आप हमारे लिए दुआ करें, हम आपके लिए दुआ करते हैं। इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट ट्यूसडे को दोबारा इसी प्रोग्राम तिब्बर सेहत में हाज़िर होने की कोशिश करूँगा। आपकी दुआओं का तालिब हकीम शफ़क़त अली शाह। मास्सलाम।
جی تھینک یو سو مچ حکیم صاحب, بہت شکریہ, آپ تشریف لائے اور بڑے مفید مشورے دیے, اور تھینک یو سو مچ ناظرین, آپ نے کال کیا, آپ نے پروگرام دیکھا اور آپ پسند کرتے ہیں, آپ کال کرتے ہیں, بہت شکریہ آپ کا. اپنی ہوسٹ آصف کو اجازت دیجیے, انشاءاللہ نیکسٹ ٹیوزڈے کو اسی ٹائم پہ 10 till 11 دوبارہ یہ پروگرام لے کر حاضر ہوں گے, طب اور صحت. خدا حافظ.